बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। गैब्स ग्लोबल एजुकेशन विदाउट बॉर्डर सर्विसेज के लाइव स्टूडियो से हमेशा की तरह चाइनीज़ फॉर ऑल में मैं हूं आपका चाइनीज़ लैंग्वेज ट्रेनर वहीद हक्कू और मेरा चाइनीज़ नेम है मालिया। डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं लेसन नंबर 5 का पार्ट 1। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि एक्सप्लेनेशन विद एरो, टोन्स की तीर की मदद से वजाहत, और उसके बाद हम आज पढ़ेंगे टंग ट्विस्टर। तो आज का हमारा जो लेसन नंबर 5 सबक नंबर 5 का जो हिस्सा अव्वल है पार्ट 1, उसके दो छोटे हिस्से हैं। एक हिस्सा है एक्सप्लेनेशन विद एरो, टोन्स की तीर की मदद से वजाहत, और नंबर 2 टंग ट्विस्टर के जो 5 डिफरेंट वर्ड्स हैं यहाँ पे, सैलेबल्स, और इनके ऊपर डिफरेंट टोन्स हैं, 4 बेसिक और 5वीं न्यूट्रल। इनकी मदद से एक टंग ट्विस्टर हम पढ़ेंगे। तो स्टार्ट कर रहा हूँ। डियर स्टूडेंट्स, याद रखें सबसे पहले कि यहाँ पे मैंने एक कटिंग की है एरो की। यहाँ पे एरो है, इस साइड पे जो लेफ्ट साइड पे है टेल है, लेफ्ट साइड पे टेल और राइट साइड पे है। तो ये लेफ्ट टू राइट चाइनीज है। तो इसका मतलब अगर मैं ऐसे करूं तो ये स्ट्रेट टोन है, फर्स्ट टोन। तो लेफ्ट टू राइट, टेल इज ऑन लेफ्ट साइड बट हेड इज ऑन राइट साइड। तो ये स्ट्रेट टोन है, पहली टोन है चाइनीज लैंग्वेज की। अगर मैं इसको ऐसे करूं तो अब इसका मतलब ये हुआ कि जो टेल है वो डाउनवर्ड है और हेड अपवर्ड है। तो ये सेकंड टोन है। और अगर मैं एक यहां पे दूसरा एरो निकालूं, अगर मैं जो थर्ड टोन है इसको बनाना चाहूं तो इसका मतलब है कि ये एक एरो है और एक एरो ये है। अब एक एरो यहाँ पे देखें, पहला वो फॉल कर रहा है और दूसरा इसको कंबाइन करके राइज कर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि अप टू डाउन देन डाउन टू अप, अप टू डाउन देन डाउन टू अप। तो ये मिलके थर्ड टोन बना रही हैं। तो अब देखें कि टेल फिर भी लेफ्ट साइड पे है और हेड अपवर्ड राइट साइड पे है। तो अब अगर फॉलिंग टोन बनाना चाहूं तो डियर स्टूडेंट्स ये ऐसी होगी कि अब देखें टेल अपवर्ड है और हेड डाउनवर्ड है। इट मींस कि अभी भी लेफ्ट टू राइट ही है। तो दोबारा से फर्स्ट टोन, सेकंड टोन, और यहां पे अब थर्ड टोन, डाउन देन अप, फॉलिंग एंड राइजिंग पार्ट कंबाइनिंग टुगेदर मेकिंग थर्ड टोन। और अगर चौथी टोन बनाऊं तो ये अप टू डाउन है। अब अप टू डाउन, हेड डाउनवर्ड्स, टेल अपवर्ड्स। तो एक तो ये पार्ट हमने पढ़ लिया। दूसरा पार्ट डियर स्टूडेंट्स अब मैं आपको यहां पे समझाऊंगा कि याद रखें डियर स्टूडेंट्स, चाइनीज लैंग्वेज में 4 मुख्तलिफ तरह की टोन्स इस्तेमाल हो रही हैं, 1 2 3 4, और जो 5वीं है उसके ऊपर कोई टोन नहीं है। यहाँ पे पहली टोन स्ट्रेट, दूसरी राइजिंग, तीसरी फॉलिंग राइजिंग, चौथी फॉलिंग, और 5वीं के ऊपर कोई टोन नहीं है। तो अब इन 5 अल्फाज के मुख्तलिफ मानी हैं क्योंकि इनके ऊपर मुख्तलिफ टोन्स दी गई हैं। तो इसका मतलब देखें, फर्स्ट टोन माँ का मतलब मदर है, मतलब माँ। सेकंड मा मींस नंब यानी कि फाइब्रस कॉर्प्स, और तीसरा है मा हॉर्स, चौथा है मा टू स्कॉल्ड, टू जज, और फिफ्थ है मा मींस क्वेश्चन पार्टिकल। तो डियर स्टूडेंट्स इसका मतलब कि चाइनीज लैंग्वेज के हर वर्ड के ऊपर जो टोन होगी
اسی حساب سے اس کا میننگ ہوگا. تو مختلف ٹونز کی وجہ سے مختلف معنی ہوں گے. تو یہاں پہ لیٹ اسٹارٹ ٹنگ ٹوسٹر. یہاں پہ دیکھیں ڈیئر اسٹوڈنٹس, فرسٹ نمبر 1 فرسٹ ٹون, نمبر 2 سیکنڈ ٹون, نمبر 3 تھرڈ ٹون, نمبر 4 یہ والی فالنگ ٹون. ٹھیک ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس میں اسٹارٹ کر رہا ہوں. فرسٹ ماں کا مطلب مدر ہوتا ہے, لیکن یہ شارٹ نیم ہے. فل کو بولیں گے ماما. ماں کا مطلب بھی مدر ہے. یہ ہے ماں, یہ ہے ماں, ماں, اور یہ ہے ماں. تو اب یہ ہے ماں بھی مدر ہے, یعنی کہ ماں, ماں, لیکن فل نیم جو مدر کا ہے وہ ہے ماما. ماما مینز مدر, یعنی کہ ماں. اب دوسرا لفظ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ, وہ ہے چھی. چھی, چھی کا مطلب ہوتا ہے سواری کرنا, رائڈز, رائڈ. ماں ہارس, تو چھی ماں کا مطلب ہو جائے گا رائڈز یا اور رائڈنگ ہارس. اگر میں ان دونوں کو اکٹھے ملاؤں ماما چھی ماں, تو اس کا مطلب ہو جائے گا مدر رائڈز ہارس. اگر میں بولوں ماما مدر اور چھی ماں رائڈز ہارس, اور تھرڈ ٹون کے حساب سے ماں میں, تو یہاں پہ ایک نیا لفظ ہے میں. میں مینز سلو. تو ماں ماں میں, ماں میں, ماں کا مطلب ہارس, میں مینز سلو. تو اگر میں کہوں کہ ماں میں, اٹ مینز اس کا مطلب ہے ہارس از سلو, مطلب کہ گھوڑا آہستہ چل رہا ہے. چوتھا جو ڈیئر اسٹوڈنٹس ہمارا پارٹ ہے فالنگ ٹون کی وجہ سے, وہ یہ ہے کہ ماما کا مطلب مدر ہے. ماں مینز ہم نے یہاں پہ پڑھا کہ اسکالڈ یا جرک, یعنی کہ ڈانٹنا یا پھر جھڑکنا. ماں ماں مینز گھوڑے کو ڈانٹنا. تو ماں مینز اسکالڈ اور ہارس ماں ہے. تو اگر میں کہوں ماما مدر, ماں اسکالڈ کر رہی ہے, ڈانٹ رہی ہے ماں, مطلب کہ گھوڑے کو. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس اگر ہم اس کو اب اس سیکوینس سے پڑھیں اس ترتیب سے, ماما چھی ماں, مدر رائڈز ہارس, ماں میں, ہارس از سلو, یعنی کہ ماں گھوڑے کی سواری کر رہی ہے اور گھوڑا آہستہ چل رہا ہے. تو پھر ماں کیا کر رہی ہے, ماما ماما مدر اسکالڈ دا ہارس, مطلب کہ ماں گھوڑے کو ڈانٹ رہی ہے. تو اگر اس کو ہم تیزی سے پڑھیں تو یہ بن جائے گا ماما چھی ماں, دوبارہ سے ماما چھی ماں, ماں میں, ماما ماما. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس ان چاروں کو میں ایک اکٹھا پڑھنے لگا ہوں, تو یہ ہو جائے گا ماما چھی ماں, ماں میں, ماما ماما. دوبارہ سے ماما چھی ماں, ماں میں, ماما ماما. تو ماما مینز مدر, چھی ماں رائڈز اور رائڈنگ ہارس, مطلب کہ گھوڑے کی سواری کر رہی ہے. ماں میں, ہارس از سلو, ماما ماما مدر اسکالڈز دا ہارس, یعنی کہ ماں گھوڑے کو ڈانٹ رہی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کے اس لیسن میں ہم نے پڑھا کہ ایک تو ایرو کی مدد سے ٹونز کی ڈیٹیل, اور دوسرا ہم نے ٹنگ ٹویسٹر پڑھا جو کہ ہے ماما چھی ماں, ماں میں, ماما ماما. ماما چھی ماں مینز مدر رائڈز ہارس, ماں میں, ہارس از سلو, ماما ماما مدر اسکالڈز دا ہارس. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, ملتے ہیں نیکسٹ لیسن کے ساتھ. انٹل دیٹ ٹائم اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. زائچی ہیں.